मसीह यीशु की सलामती, प्यार और इत्मीनान आप सबके साथ हो। मैं हूं आपकी होस्ट सोनिया एंड्रयूज और आप देख रहे हैं होशाना टीवी और हमारा प्रोग्राम खवातीन बाइबल, जिसमें मैं मिलवाती हूं आपको उन खवातीन से जो कर रही हैं अपने पैशन और प्रोफेशन से मसीह यीशु की जिंदगी का प्रचार। और हम मिलते हैं बाइबल मुकद्दस की उन खवातीन से और सीखते हैं उनसे जिंदगी जीने का हुनर। तो आज की हमारी मेहमान हमारे स्टूडियोज में मौजूद हैं, तो हम मिलते हैं अपनी आज की नई मेहमान से, जिनका नाम है मिस रुबेका। मिस रुबेका, वेलकम टू आवर स्टूडियो। थैंक यू। मिस रुबेका जॉय होम स्कूल में काम कर रही हैं, जो कि है उन बच्चों के लिए जिसमें हमारे वो तबका जो ज़माने की नज़र से थोड़ा सा ओझल हो जाता है। वो तमाम छोटे बच्चे उस स्कूल में स्टडी हासिल करते हैं और मसीह यीशु की भी फेथ फॉर्मेशन की बाकायदा क्लासेस वहाँ पे की जाती हैं और उनको मसीह की तालीम भी दी जाती है। इसके अलावा थियोलॉजिकल सेमिनरी से उन्होंने मास्टर्स की डिग्री हासिल की हुई है। तो आए आज की हम अपनी मेहमान से मिलते हैं और हमारा आज का किरदार जो हमने बाइबल मुकद्दस में से चुना है आप लोगों के लिए, वो है रिबका का किरदार, इब्राहिम की बहू, इसहाक की बीवी और याकूब और यीशु की माँ। सो आइए हम अपने इस किरदार के बारे में अपनी मेहमान से मज़ीद जानते हैं। थैंक यू, आपने मुझे मौका दिया। मैं शुक्रगुजार हूँ होशाना टीवी की, जिन्होंने इस मौके को मेरे लिए फ्राहम किया कि मैं बेहतर अंदाज में इस करैक्टर को, रिबका के किरदार के ऊपर रोशनी डाल सकूं और उन बातों को जो हमारी ख़ानदानी ज़िंदगी में हमें तक़वियत देती हैं उनके ऊपर हम बातचीत कर सकें। तो बताइए मुझे कि रिबका बेसिकली कौन थी? बाइबल मुकद्दस क्या बताती हैं कि रिबका कौन थी? रिबका, अगर हम पैदाइश की किताब और उसके 24वें बाब में देखें तो 15वीं आयत में हमें रिबका का जो इंट्रोडक्शन है, तारुफ है, वो मिलता है और लिखा है कि रिबका जो है वो इब्राहिम के भाई नहूर की बीवी मिल्का के बेटे बैतुएल से पैदा हुई थी। अपना घड़ा कंधों पर लिए वो शाम को पानी भरने के लिए जाया करती थी ताकि ख़ानदान की वो मददगार हो और उनके लिए घर की ज़रूरियात को, किचन की ज़रूरियात को पूरा करने के लिए उनके पास ये सहूलत हो कि वो पानी का एक बेहतर इस्तेमाल कर सकें। हम बाइबल मुकद्दस में देखते हैं और रिबका के किरदार को बड़ा केयरिंग पाते हैं, तो इस हवाले से आप क्या बताना चाहेंगे? जी, रिबका का किरदार हमें जो नज़र आता है बाइबल मुकद्दस में, इब्राहिम ने अपने नौकर को, जो उसका बड़ा ख़ास था, उसे अपने बेटे के रिश्ते के लिए भेजा उस इलाके में जहाँ उसके नातेदार थे और उसने अपने नौकर को कहा कि तू इसहाक को वहाँ नहीं ले जाएगा, बल्कि ये तेरी ज़िम्मेदारी है कि तू उसके लिए एक बीवी वहाँ से उसका इंतखाब करके लाए और खुदावंद तेरे साथ होगा और तुझे अपने फ़ैसले में और इंतखाब में मदद मिलेगी। और इसी तरह से जब वो उस इलाके में जा रहा था तो वो अपने साथ 10 ऊँट लेकर गया और उसको जब वो उस इलाके में पहुंचा, लिखा है कि वो नहूर के शहर को गया और शाम को औरतें, ट्रेडिशन थी उस इलाके की कि औरतें शाम को पानी भरने के लिए जाया करती थीं। और जब वो पानी भरने के लिए, उनमें से एक औरत जो बड़ी खूबसूरत थी, उसका नाम रिबका, और वो भी दूसरी ख़वातीन की तरह कुएं पर पानी भरने के लिए आई और इब्राहिम के नौकर ने उसे कहा कि तू थोड़ा सा अपना मटका झुका ताकि मैं पानी पी सकूं, अपनी प्यास को बुझा सकूं। तो उसने कहा कि तू भी पानी पी और मैं तेरे ऊँटों को भी पानी पिलाती हूँ। तो जो इब्राहिम का नौकर था, जो इसहाक के लिए बीवी पसंद करने के लिए गया था, लड़की पसंद करने के लिए गया था, तो उसने देखा कि इस औरत ने ना सिर्फ मुझे पानी पिलाने की ऑफ़र की, बल्कि उसके साथ उसने मेरे ऊँटों की भी, मेरे मालो असबाब की भी, जो मेरे साथ था उसकी भी उसने केयर की, उसकी परवाह की। और उसने सोचा कि ये भी जानदार हैं और इनको भी पानी की ज़रूरत है। तो यहाँ हमें रिबका का जो किरदार की खूबी नज़र आ रही है, वो केयरिंग हार्ट है, वो सोच विचार और खुले जहन की
खातून हमें मालूम होती है कि वो किस तौर से अपने इस बात का इजहार करती है। और मेहमानों के साथ साथ जानवरों का भी इतना एहसास जी था उन्हें। बिल्कुल, क्योंकि वो भी उस इलाके में चूँकि वो रहने वाली थी और उसने समझा कि मैं मेज़बान हूँ, यहाँ हमारे कोई मेहमान आया है, कोई अजनबी है, तो उस ताल्लुक़ से उसने उनके लिए ये फ़िक्रमंदी का इजहार किया और पानी जो है उसके ऊँटों को भी पिलाया। आप बताएं कि ये शादी क्योंकि नौकर गया था और उसने पसंद करनी थी, तो ये किस तरीके से रिबका और इसहाक की शादी हुई? ये रिबका और इसहाक की शादी हमें आज के मुआशरे से और आज की जो ट्रेडिशंस हैं उनसे ज़रा हटकर नज़र आती है कि एक्चुअली इब्राहिम चाह रहा था कि वो अपने नातेदारों से अपने बेटे के लिए कोई बेटी जो है वो तलाश करके लाए जी। और उसने इसहाक को ये नहीं चाहा था कि वो खुद उस इलाके में जाए और पसंद करे या उस इलाके से इसका इंट्रोडक्शन भी हो कि वो उसका बैकग्राउंड क्या था, उसके बाप का बैकग्राउंड क्या था, क्योंकि आपको पता है कि इब्राहिम जो है वो बुत परस्त ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता था और खुदा ने उसको चुना ताकि वो बहुत सारी कौमों का बाप कहलाए। तो जब नौकर ने उसको देखा तो उसकी बड़ी भारी जिम्मेदारी थी, लेकिन इब्राहिम की दुआ उसके साथ थी, अपने नौकर के साथ, कि खुदा तेरे साथ साथ चलेगा और वो तुझे अक्ल और दानिश से मुनव्वर करेगा ताकि तू एक बेहतर फैसला कर सके। तो उसके केयरिंग हार्ट की वजह से उसके नौकर ने उसको कहा कि ये लड़की जो देखने में खूबसूरत है और जिसकी ये खूबी एक मेरा ख्याल है कोई भी अपनी बहू का इंतखाब करने के लिए कि वो मेहमान नवाज हो, घर आने वाले को वेलकम कर सके और बेहतर तरीके से चीज़ों को ऑब्ज़र्व कर सके और उसके अंदर ये दूरअंदेश हो, तो ये चीज़ें हर इंसान जो है वो अपनी बहू को तलाश करने के लिए देखता है उसके अंदर। तो यही बात इब्राहिम के नौकर ने देखी और जब उसे ये पता चला कि वो इब्राहिम के भाई नहूर की बीवी मिल्का के बेटे बेतुएल से पैदा हुई थी, तो वो और भी खुश हो गया कि ये तो अगर हम देखें तो ये इसहाक के मामू की बेटी हमें नज़र आती है। और लिखा है, कलाम में लिखा है कि वो लड़की नहायत खूबसूरत, कंवारी और मर्द से नावाकिफ़ थी। ये उसके करैक्टर की सबसे बड़ी खूबी है कि वो किसी मर्द को जानती नहीं थी और दूसरी बात कि वो कंवारी थी, उसकी हालत कंवारी थी और बहुत खूबसूरत थी और वो उसी तौर से अपने घर में काम काज किया करती थी जैसे सब लड़कियां उस इलाके में अपने अपने ख़ानदान की फ़िक्र करते थे। शादी के बाद जब रिबका को अपना इलाका छोड़ना पड़ा तो मुश्किल तो लगा होगा, क्योंकि हर लड़की को जब वो से एक नई जगह जाना होता है तो कुछ मुश्किलात पेश आती हैं। ये बात तो ज़रूर है कि रिबका जो है वो ज़रूर फ़िक्रमंद हुई होगी कि मैं किसी ऐसे शख्स के लिए जा रही हूँ जिसको मैं जानती नहीं, देखा नहीं है। जबकि आजकल के अगर आप हम हालात और शादियों के तौर तरीक़ों को देखें तो लड़कियां पसंद करती हैं कि हम पहले जिस लड़के से हमारी शादी होने जा रही है हम उसको मिलें या देखें या बात है एटलीस्ट उसके साथ करें। तो ये चीज़ें शायद उसके दिल में भी फ़िक्रमंदी हो कि इसहाक कैसा होगा और सारा कैसी होगी जो मेरी सास होने के लिए जा रही है। तो एक ख़ानदानी ज़िंदगी शुरू करने से पहले जो है वो हर ख़ातून जो ख़ास तौर से एक टाइटल लेके जा रही होती है एक बहू होने के लिए, तो रिबका भी इन हालात से दो चार थी, बहुत कन्फ्यूजन का शिकार हो गई और नए आने वाले लोगों को कबूल करने के लिए और उनके साथ एडजस्टमेंट बनाने के लिए वो भी सोचती होगी कि मैं कैसे जाकर उस घर में जो, लेकिन एक तसल्ली होती है, नातेदार हैं, रिश्तेदार हैं, तो शायद कुछ इस हवाले से वो
اس کے ماں باپ نے بہن بھائیوں نے کچھ بتایا ہوگا کہ وہ کس قسم کی, اس کے سارا کس قسم کی, ابراہیم کس قسم کا, ان کا ایمان کیا ہے, وہ کیوں ناطے داروں کو رشتہ داروں کو چھوڑ کر خدا ان کی مرضی پر چلے اور وہ ملک کنعان میں جا بسے. یہ باتیں ہمیں دکھائی دیتی ہیں. اور ربکا جب اپنے سسرال میں کہنا چاہیے ابراہیم کے گھر میں گئی تو اس نے بہت محبت کے ساتھ ان کو قبول کیا اور ابراہیم نے بھی اس کو برکت دی. ایک بڑی خوبصورت بات جو اس کہانی میں اور اس کریکٹر میں لگتی ہے وہ یہ ہے کہ جب رخصت ہو رہی تھی ربکا تو اس کے بھائیوں نے اور اس کے باپ نے اسے دعا دی تھی. جی جی. اور وہ دعا اور وہ برکت جو رخصتی کے وقت اس کو ملی وہ یہ تھی کہ تو بہتوں کی ماں. بالکل بالکل. میں سمجھتی ہوں کہ ابراہیم کو جو خدا نے جو اس کے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ تیری اولاد ریت کے زروں کے برابر اور آسمان پر ستاروں کے مانند ہوگی, تو یہ ایک دعا کا دینا اس برکت کی تکمیل ہمیں اس میں نظر آ رہی ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ جب بھی کوئی بہو یا بیٹی رخصت ہوتی ہے تو خاندانی برکت جو ہے وہ ساتھ جاتی ہے. بالکل. اور یہ ہمیں اپنے رشتوں میں بھی اس بات کو دیکھنا چاہیے کہ کس طرح سے ہم اپنی بیٹیوں کو رخصت کرتے ہیں اور انہیں کیا دعا دیتے ہیں جو ان کی اگلی زندگی پر اثر انداز ہوتی ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ اتنی ساری خصوصیات اور اتنی ساری اچھائیاں ہونے کے باوجود بھی ربکا کو بھی اولاد کے لیے کافی انتظار کرنا پڑا. ہاں جی. جس طرح سارا نے انتظار کیا اپنی اولاد کے لیے, ربکا کو بھی انہی حالات سے دوچار تھی وہ, اور اس کو ویٹ کرنا پڑا. اور ایک ہمیں سب سے بڑی خوبصورتی کی بات یہ نظر آتی کہ اسحاق نے اپنی بیوی کے لیے دعا کی اور خدا نے اس کے رحم کو کھولا اور اسے اولاد نرینہ بخشی, اور وہ بھی دو بیٹوں سے. اور یہ بہت بڑی برکت ہے فیملی لائف کی جو ملتی ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ اس کے جو باپ اور بھائیوں نے اس کو دعا دی وہ اس دعا کا یہ عمل اور اس کا اجر ہمیں نظر آ رہا ہے کہ کس طرح سے وہ اپنی خاندانی زندگی میں. آج کے دور میں بھی میں دیکھتی ہوں کہ جو عورتیں ہیں وہ تو بڑی دعا کرتی ہیں اور بائبل مقدس, لیکن کہیں نہ کہیں مرد تھوڑا سا دعا سے ہٹ جاتے ہیں. اس کی شاید وجہ ان کے جو معاشی پریشرز ہیں اور جو خاندان میں ایک ہماری معاشرتی ایک پہچان بنائی ہوئی ہے کہ میل ڈومینیشن ہے, آدمی کے پاس سارا اختیار ہے, تو شاید وہ اپنی ذمہ داریوں میں اس طور سے الجھا ہوتا ہے کہ وہ اس کے لیے یہ سیکنڈری چیزیں ہمیں نظر آتی ہیں کہ یہ سیکنڈری چیزیں ہیں کہ اپنی ایمانی حالت کو بہتر بنانے کے لیے. لیکن جو لوگ خدا کے ساتھ چلتے اور اپنی ایمانی حالت میں مضبوط ہیں خدا انہیں برکات سے نوازتا ہے. اور یہ ہمیں لوگوں کی زندگیوں سے اور خاص طور سے ان بزرگوں کی زندگیوں سے جو بائبل مقدس میں ہیں ان سے ہمیں یہ نظر آتا ہے. ربکا کے ساتھ بھی اس کے 2 بچے تھے, بڑے ان کے ساتھ پیار محبت کے ساتھ وہ رہتی تھی, ان کو اچھی سے پرورش دی اور بطور ماں وہ ایک اچھی عورت تھی کہ وہ اپنے بچوں کو اس طور سے اپنی خاندانی روایات اور خدا کی نزدیکی میں لے کر گئے. تھینک یو سو مچ میم. ہم اپنی معلومات کے سلسلے کو جاری رکھیں گے, لیکن اب ہے وقت ایک چھوٹی سی بریک کا, تو ہم ملتے ہیں آپ سے بریک کے بعد.
वेलकम बैक व्यूअर्स। तो हम अपनी कहानी का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं और मज़ीद मालूमात आपसे शेयर करते हैं। तो मैम आप हमें बताएं कि जी। रिबका को 2 बेटों से खुदा ने नवाजा, जी। तो क्या इन 2 बेटों में से दोनों उसके पसंदीदा थे या किसी एक के साथ खास लगाव था उससे? एक्चुअली हम अगर ये देखें तो हमें रिबका के किरदार की यहाँ कुछ मनफी पहलू नज़र आते हैं। हर घर में माएँ जो हैं वो कोई ना कोई बच्चा उनका फेवरेट होता है, जी। कुछ आदात की वजह से और समटाइम्स ताबेदारी की वजह से और माँ से ज़्यादा प्यार बटोरने के वसीले से। जी। तो रिबका भी अपने एक बेटे के लिए ज़रा ज़्यादा फ़िक्रमंद रहती थी, शायद उसके छोटे होने की वजह से। छोटे हमेशा लाडले होते हैं ख़ानदानों में और रिबका भी इसी एक कश्मकश का शिकार रही। और आप देखते हैं कि जब रिबका हामला थी तो उसके पेट में 2 लड़के आपस में मज़ाहमत करते हैं, यानी कि वो उसके रहम से ही ये बात थी कि वो बच्चे आपस में हैं कि एक ने दूसरे का हाँ पाँव पकड़ा, एड़ी पकड़ी जी हुई जी थी। जी जी। तो ये कलाम में हमें इसका जिक्र मिलता है 25वें बाब में, जी। पैदाइश की किताब के। तो खुदावंद ने उससे कहा कि 2 कौमें तेरे पेट में हैं और 2 कबीले तेरे बतन से निकलते ही अलग अलग हो जाएंगे। ये खुदावंद का एक फैसला था और एक लाहे अमल था कि किस तौर से 2 कौमें निकलेंगी और वो दोनों अलग अलग होंगी, लेकिन बतन एक ही है, सोर्स एक ही है और वो रिबका थी। अब रिबका ने किस तौर से इस बात को अपने लिए कंसीव किया और उसको रिसीव किया और उसके अकॉर्डिंगली उसने बच्चों की तरबियत की, ये हमें नज़र आती है उसके इस मनफी पहलू से कि वो एक के साथ उसका ज़्यादा झुकाव था, छोटे बच्चे के साथ और याकूब के साथ, और उसने ईसाऊ चूँकि बड़ा था और वो ज़्यादातर बाप के साथ अटैच था। जिस तरह से हमारे माशरती तौर पर अगर हम देखें तो जो बड़े लड़के हैं वो पेरेंट्स के बड़े मददगार, ख़ास तौर से बाप के साथ खेतों में जाना, काम करना, भेड़ बकरियां चराना और इस तरह के काम होंगे जो वो करता होगा अपने बाप के साथ मददगार के तौर पर। तो याकूब जो माँ का लाडला, वो माँ के इर्द गिर्द ही फेरे डालता होगा, माँ को लाड प्यार और बिल्कुल बिल्कुल उसका वो टाइम, क्वालिटी टाइम अपने बाप के लिए नहीं था जो ईसाऊ का था। तो याकूब ने मरने से पहले बरकत, जो इसहाक है वो मरने से पहले बरकत देना चाह रहा था अपने दोनों लड़कों में से बड़े बेटे को, और ख़ानदानी बरकत वो उसको मुंतकिल करना चाह रहा था, लेकिन अपने छोटे बेटे को भी वो बरकत देने के लिए लेकिन हम देखते हैं बाइबल मुकद्दस में कि दोनों भाइयों में कुछ तबादला हुआ था जी जी बरकत को लेकर। जी जी, वो ये था कि छोटे बेटे को, एक्चुअली ये फेवरेटिज्म की बात फिर वहीं आ गई है कि रिबका ने अपने छोटे बेटे को थोड़ी सी अक्ल और हिंट दिया कि तू किस तरह से उस बरकत को ले सकता है जो बड़े बेटे की है। चूँकि ये खुदा की तरफ से था इसलिए ये सारा इस तौर से होना ही था, लेकिन उसमें चैनल जो थी वो माँ थी। माँ ने उसको उसका जो रिबका का मनफी पहलू है वो ये है कि उसने फेवरेटिज्म करते हुए उस सारी बात का हिस्सा बनी है और उसने उसको बताया कि किस तौर से वो अपने बाप को धोखा दे के और वो सारी बरकत बटोर सकता है जो बड़े के लिए है। मैं इस बात को लेकर काफ़ी ज़्यादा जो है वो इस पर डिस्कस कर रही थी और सोच भी रही थी कि ईसाऊ कैसे मसूर की दाल के लिए उसने अपने पहलोटे का हक अपने छोटे भाई को दे दिया। बस ये चीज़ें सारी हमें इसी तौर से नज़र आ रही हैं कि ये खुदा का मंसूबा था, तभी उसके दिल में जो इसके है लिए। हाँ जी बिल्कुल, अगर खुदा के मंसूबे में ये ना होता तो ये आज पिक्चर कुछ और होती जी। लेकिन चूंकि याकूब के दिल को भी खुदा जानता था। याकूब के लफ्ज़ी एतबार से अगर देखा जाए तो याकूब का मायनी जो है वो है धोखाबाज। तो उसके नाम के साथ जो कि उसका मायनी ये था, उसकी शख्सियत पे भी उस चीज़ का असर हमें नज़र आता है। तो कैसे, मतलब ये सारा वाक़या किस तरह हुआ? क्या इसहाक पहचान नहीं पाया
کہ وہ اس کا بڑا بیٹا نہیں, چونکہ اس کی چھوٹا بینائی بیٹا ہے. بوڑھا بہت ہو گیا تھا اور اس کی بینائی چلی گئی جی تھی, جی جی جی. اور وہ چیزوں کو چھو کر پہچانتا تھا. اس کو پتا تھا عیساؤ کے باڈی پہ بہت زیادہ بال ہیں اور وہ اس کے جسم پر ہاتھ پھیرے گا اور اس کو پتا چل جائے گا یہ میرا بڑا بیٹا ہے, اور ایک وہ ڈش بنا کے لائے گا اور میں اس کو کھاؤں گا, خوش ہوں گا اور میں اسے برکت دوں گا. تو وہی اس کی ماں نے جلدی سے اس کو بنا کر یعقوب کو دے دی کہ بھی جاؤ اور تم اس کو کھلاؤ. بعد میں اسحاق نے عیساؤ کو بھی برکت دی, لیکن وہ جو ایک دل سے دعا اور ایک برڈن کے ساتھ دعا پیرنٹس کے دل میں, جی جی جی, وہ یعقوب کو ملی. اور خداوند نے بڑا برومند کیا یعقوب کو, اور اسرائیل کے 12 قبیلے اس میں سے نکلے. یہ ہمیں برکت نظر آتی ہے. اور عیساؤ جو تھا وہ جنگ و جدل اور ان کاموں میں زیادہ وہ تیز تھا اور جو یعقوب تھا وہ ذرا بھیڑ بکریاں چرانے اور اس طرح کے کاموں میں وہ اس کی فطرت اس کی یہ تھی کہ وہ ذرا ایزی کام کو وہ زیادہ پسند کرتا تھا, جنگ و جدل کو عیساؤ پسند کرتا تھا. تھینک یو سو مچ میم, آپ نے اتنی خوبصورت شیئرنگ کی ہمارے ساتھ. اب ہم کچھ چیزیں آپ سے آپ کے پرسنل حوالے سے کچھ پوچھیں گے کہ آپ اپنے بارے میں کچھ بتائیں, آپ کیا کر رہی ہیں, اپنے اسکول کے بارے میں کچھ بتائیے. جی میرا نام بھی ربکا ہے. جی جی. اور حروف عام میں مجھے ربیکہ خان کہتے ہیں. اور میں کبھی کبھی اس کردار کو لے کر اس کو اپنے اوپر بھی سوچتی ہوں کہ یہ کردار کس طور سے میری زندگی میں بھی ہے. تو خداوند کی بڑی برکت کہ اس نے مجھے چنا کہ میں اس کے کلام کی پہچان حاصل کروں اور اسے دوسرے لوگوں تک پہنچاؤں. خدمت میں مجھے 22 سال ہو گئے ہیں کہ میں خداوند کے کلام کی جا بجا خدمت بھی کرتی ہوں اور مختلف تربیتی کورسز کو بھی جاری رکھے ہوں. بائبل مقدس کو جاننا اور اس کی پہچان کرنا میرا ایک بہت بڑا پیشن تھا. جب میں کالج میں تھی اور بی ایڈ کر رہی تھی تو میں نے دیکھا کہ بہت ساری لڑکیاں ہیں جو ایم اے اسلامیات, ایم اے عربی کرتی ہیں. جی جی. تو میں سوچتی تھی کہ ہمارے بھی تو بائبل میں ماسٹرز ہے اور اس کی بھی ایجوکیشن ہے, تو کیوں نہیں ہم اس میں انٹرسٹ ڈیولپ کرتے اور اس کو پڑھنے کی کوشش کرتے, سیکھنے باقاعدہ کسی تعلیمی ادارے سے اس کو سیکھیں. تو اس کے لیے میں نے پھر یہ کوشش کی کہ مجھے سیمنری میں جانا چاہیے, اور بہت سارے لوگ تھے میرے اس کردار کو بنانے میں جنہوں نے مجھے اس طور سے تیار کیا کہ میں گجرانوالہ تھیولوجیکل کالج میں سیمنری میں جاؤں اور وہاں 3 سال باقاعدہ تعلیم حاصل کروں اور خداوند کے نام کی گواہی دے سکوں. اور آج کل میں گزشتہ 8 سال سے جوائے ہوم اسکول کو رن کر رہی ہوں. اور یہ چیریٹی اسکول ہے. ہم ان خواتین کے مددگار ہیں جو گھروں میں کام کرتی ہیں, ان کے بچوں کو, یا جو فیکٹری میں کام کرتی ہیں ان کے بچوں کو ہم پڑھاتے ہیں. یہ ہمارا پرائمری اسکول ہے اور ان فیوچر ہم اس کو اور آگے لے کر چلیں گے خداوند کی مرضی سے. اور یہ خداوند کی طرف سے ہی ممکن ہوا کہ اس کو ہم شروع کر سکیں اور ایک پست طبقے کے لیے ہم ان کے مددگار ہوں. اور ہم بچوں کو جہاں دنیاوی تعلیم دے رہے ہیں اس کے ساتھ ہم ان کی روحانی تربیت بھی کر رہے ہیں. صبح آدھا گھنٹہ ہم بائبل بچوں کو پڑھاتے ہیں اور اس میں بچوں کے جو شخصی ایمان ہیں اس کو زیادہ سے زیادہ توجہ دی جاتی ہے کہ وہ بچے اپنے ایمان کا تجربہ کریں اور مسیح خداوند کو پہچانیں. اور جیسے جیسے وہ دنیاوی تعلیم میں بڑھتے ہیں, دینی تعلیم میں بھی وہ بڑھیں اور مسیح کے آخرکار مسیح کے شاگرد بنیں. تھینک یو میم, آپ نے اپنی جرنی ہم سے شیئر کی. اور بائبل مقدس میں ہم دیکھتے ہیں کہ بہت ساری خواتین کا ہمیں ذکر ملتا ہے. آپ کی کون سی ایسی بائبل مقدس کی خاتون ہیں جو آپ کی انسپریشنل ہیں یا آپ کی فیوریٹ ہیں؟ روت کا کریکٹر
جی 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 میرے لیے بڑا، کیونکہ اس کے ایک ہی بات جو میرے دل کو لگتی ہے وہ یہ ہے کہ تیرے لوگ میرے لوگ، تیرا خدا میرا خدا. بالکل یہ ایک الٹیمیٹ اس کا جو ہے جی یہاں ہمیں کریکٹر نظر آتا ہے، اس کی وفاداری کا. کا. تو آئی لائک دیٹ کریکٹر ویری مچ. باب المقدس میں سے کون سی آیت آپ کی پسندیدہ ہے؟ میرے کام کے تعلق سے، خدمت کے حوالے سے جو مجھے سب سے زیادہ تقویت دیتی ہے، جس آیت پر میں اپنے مشکلات میں مدد پاتی ہوں، وہ آیت ہے زبور 118 اور اس کی 8ویں آیت ہے، خداوند پر توکل کرنا انسان پر بھروسہ رکھنے سے بہتر ہے. بالکل اور یہ ایک ایسی آیت ہے جو ہمیں یہ سیکھ دیتی ہے کہ ہماری آنکھیں مسیح یسوع کی صلیب پر ہونی چاہیے، بالکل، تاکہ ہم اپنے ان تمام مصیبتوں اور بیماریوں سے، مسائل سے رہا پا سکیں. ہمارا توکل ہمارے مسیح خداوند پر ہو. بالکل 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 جی. تو یہ میری فیوریٹ آیت ہے. ایسا کون سا گیت یا زبور ہے جو خوشی میں اور غمی میں ہر وقت آپ کے ساتھ ہوتا ہے، جو آپ گنگناتے ہیں؟ زبور 16 مجھے بہت پسند ہے کہ اے خداوند میرے تو ہے کر رکھوالی. زبردست. تو یہ اکثر تو جنازوں پہ گایا جاتا ہے، لیکن مجھے یہ اس لیے پسند ہے کہ اس میں اقرار اس بات کا ہمیں ملتا ہے کہ خدا کے علاوہ ہمارا کوئی نہیں ہے. میم تھینک یو سو مچ، آپ نے اتنی معلومات ہمارے ساتھ شیئر کی، بہت ہی خوبصورت بات، اور آج کے کردار کے بارے میں آپ نے ہمیں بہت خوبصورتی سے جو ہے وہ سکھایا اور سمجھایا. بہت بہت شکریہ آپ کا. آخر میں آپ ہمارے ویورز کو اگر کچھ پیغام دینا چاہیں تو؟ میں اپنے سننے والوں کے لیے یہی بات کہنا چاہتی ہوں کہ خداوند پر توکل کرنا ہمیں سیکھنا چاہیے اور اپنی ایمانی اور روحانی زندگی کو مضبوط بنانا چاہیے، کیونکہ خداوند کا کلام ہمیں بہت خوبصورتی سے یہ بتاتا ہے کہ انسانوں پر بھروسہ رکھنے سے بہتر ہے کہ ہم اپنے خدا پر توکل کریں اور اس پر اپنی نگاہیں ٹکائیں، تاکہ ہماری زندگی جو ہے معاشی اور معاشرتی بحرانوں سے نکل سکے اور ہم خداوند کے مقبول نظر بن سکیں. تھینک یو سو مچ میم ریبیکا. آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ ہمارے اسٹوڈیوز میں آئیں اور بہت خوبصورتی سے آپ نے آج کا ساری معلومات ہم سے شیئر کی. سو ویورز، آج ہم نے ریبیکا کے بارے میں سیکھا، جو کہ بائبل مقدس میں کس طریقے سے اس نے اپنے بچوں کی پرورش کی اور کس طرح وہ ایک اچھی بہو ثابت ہوئی. تو ویورز، اب وقت ہے ہمارا کہ ہم آپ سے لیں اجازت. تو ہم ملیں گے آپ کو اگلے پروگرام میں ایک نئے مہمان اور ایک نئے کردار کے ساتھ. اسی کے ساتھ ہم لیتے ہیں آپ سے اجازت. دیکھتے رہیے گا ہمارا چینل ہوشانہ ٹی وی اور ہمارا پروگرام خواتین بائبل. گاڈ بلیس یو آل.